बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त मुल्क में मुक़्तदर हल्कों और पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान कशीदगी अपने उरूज पर पहुंच चुकी है और अब मामलात बहुत ही आगे निकल चुके हैं। ऑल्दो बहुत से बैकडोर चैनल्स अभी भी खुले हैं, बहुत सी मफाहमत की कोशिशें अभी भी की जा रही हैं, लेकिन इस सारे के सारे मामले के अंदर अब बातें बहुत ज़्यादा खुल रही हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा के कोर्ट मार्शल के चर्चे इस वक्त सोशल मीडिया पर हैं, जबकि दूसरी जानिब इमरान खान ने किस तरह से तारीख बदल दी है। इस हवाले से बड़ी अहम तरीन डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है, और ये मंजरनामा इस वक्त क्या रंग इख्तियार कर रहा है, इसकी हकीकत क्या है, इस हवाले से अंदर खाते क्या चल रहा है उसका जायजा लेना है। जबकि दूसरी जानिब बिलावल, फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ भी कहीं मुख्तदर हलकों से नाराज तो नहीं हो चुके, कहीं वो भी इमरान खान के इस तरह से मोमेंटम पकड़ने और सियासी तौर पर छा जाने की फ्रस्ट्रेशन अब मुख्तदर हलकों पर तो नहीं उतारने वाले। जबकि कौमी सलामती कमेटी का एक इजलास, बड़ा अहम तरीन इजलास जो है, उसके हवाले से कुछ डिटेल्स हैं, कुछ खदशात हैं, कुछ सवालात हैं। सवालात ये हैं कि क्या अमरीकी अड्डों पर मोहर लगने जा रही है या फिर सूरत हाल क्या रंग इख्तियार करेगी, इस हवाले से डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त तमाम तर पीडीएम जमातों की फ्रस्ट्रेशन बढ़ती जा रही है, उनकी बौखलाहट बढ़ती जा रही है, परेशानी में इजाफा होता जा रहा है। इमरान खान की बढ़ती मकबूलियत दर्दे सर बन चुकी है। एक जानिब तो नून लीग बैक टू बैक मुख्तदर हलकों से अपने सहाफ़ियों के ज़रिए या फिर अपने मिनिस्टर्स के ज़रिए नाराज़गी का इजहार करवा चुकी है, और खुरम दस्तगीर, ख्वाजा आसिफ, इन सब की स्टेटमेंट्स उसी सिलसिले की कड़ी हैं कि एस्टैब्लिशमेंट को अंडर प्रेशर लाया जाए और ये परसेप्शन मजबूत कर दी जाए कि ये पूरे का पूरा रिजीम चेंज ऑपरेशन सिर्फ हमने नहीं किया, इसमें मुख्तदर हलके भी थे, ताकि ज़रा जो अवाम का अताब है वो डिवाइड हो सके। अकेली नून लीग नहीं, सारी पीडीएम जमातें नहीं, बल्कि मुख्तदर हलके भी फिर इसी कश्ती में इनके साथ सवार हो जाएं। जबकि बिलावल ने भी अब कहा है कि कहाँ है तब्दीली, अवाम का मुजरिम आज़ाद घूम रहा है, इमरान खान से हिसाब लेंगे। यानी कि ये किससे पूछ रहे हैं कि तब्दीली कहाँ है? इमरान खान अवाम का मुजरिम है, इमरान खान आज़ाद क्यों घूम रहा है? आप समझ सकते हैं ये पैगाम किसे है, ये पैगाम किसके लिए है, और ये पैगाम देने का मकसद क्या है, ये करवाना क्या चाहते हैं जो मुख्तदर हलके इस वक्त नहीं कर रहे। जबकि मौलाना फजलुर रहमान, जारी बात है, वो 2 कदम नहीं बल्कि 100 कदम आगे बढ़ जाते हैं, और उन्होंने चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब के हवाले से कहा कि आपने सुओ मोटो नोटिस लेकर प्राइम मिनिस्टर के इख्तियारात में मुदाखलत किसके कहने पर की। इमरान खान की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस पर आपने जो ये इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल है, FIA और दीगर तयनातियाँ रोकी शहबाज शरीफ की, तो आप तो आइन के मुहाफिज हैं, आपने ही आइन तोड़ा, क्यों ना आपके खिलाफ आर्टिकल 6 का रेफरेंस दायर कर दिया जाए। इस तरह की बातें अब इन्होंने करना शुरू कर दी हैं, और फौज के हवाले से भी मौलाना साहब बोले हैं। फौज के हवाले से मौलाना फजलुर रहमान साहब ने फरमाया कि फौज को इनकी जिम्मेदारियों पर महदूद रखना, फौज को इनकी जिम्मेदारियों पर महदूद रखना और मजबूत देखना चाहते हैं। यानी कि मजबूत तो देखना चाहते हैं, लेकिन वो अपनी जिम्मेदारियों पर, अपनी जगह पर जो काम है सिर्फ वो करें, और इस सारे के सारे मामले में फौज अपने काम से आगे ना ही बढ़े तो बेहतर है। अब आप अंदाज़ा कर लें कि ये किस तरह से आहिस्ता आहिस्ता रंग बदल रहे हैं, और ये तो बड़ी जल्दी रंग बदलने के माहिरीन हैं सारी पीडीएम की जमातें। ये मफाद परस्तों का टोला है, ये किसी भी सूरत मुख्तदर हलकों का वफादार नहीं हो सकता, ये पाकिस्तान का वफादार नहीं हो सकता, ये अपने मफादात का वफादार टोला है जो अपने मफादात की खातिर गधे को भी बाप बनाने की मिसदाक कुछ भी कर सकते हैं। और इस सारी की सारी सूरत हाल में अब कुछ चीज़ें हैं जो आपके सामने रखनी इस वक्त बड़ी ज़रूरी हो चुकी हैं। एक जानिब तो नाज़रीन कराम कौमी सलामती काउंसिल जो है उसकी मीटिंग है, और जाहिर बात है सबसे
ایک بڑی میٹنگ ہونے جا رہی ہے اور اس میں بہت اہم ترین فیصلے اور سب بڑے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ریجیم چینج آپریشن کے بعد جو اب ایک حکومت آ چکی ہے، پریشر انٹرنیشنل کمیونٹی ابھی بھی بڑھا رہی ہے، ورنہ تو حیرت کی بات ہے نا کہ دیکھیں چلے ایف اے ٹی ایف سے آہستہ آہستہ پریشرائز کر کے پھر یہ نکالتے ہیں، پہلے یہ پریشر ڈالتے ہیں پھر کہتے ہیں اچھا آؤ ہم تمہارا کام کریں۔ امریکہ بہادر نے بھی آئی ایم ایف کے پروگرام کے لیے ڈونلڈ بلوم کے سامنے، امریکہ کا پاکستان میں سفیر ہے وہ کیا ہے، اس کے سامنے وفاقی وزیر خزانہ اور وزیر مملکت برائے خزانہ دونوں پیش ہوئے اور انہوں نے اس کی خدمت میں عرض کی کہ اللہ کا واسطہ ہے ہمیں آئی ایم ایف کا پروگرام لے کر دے دیں، ہم نے سب کچھ کر لیا۔ تو آپ عالمی طاقتوں کی سائیکی دیکھ سکتے ہیں، وہ اپنے لائے گئے مہرے جو ہیں ان سے بھی منت ترلا ضرور کرواتے ہیں تاکہ وہ نیچے ہی لگے رہیں، انہیں ان کی اوقات جو ہے وہ یاد کروانا یہ اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ اب ظاہری بات ہے بہت سی چہمگوئیاں ہو رہی ہیں، پبلک کا ٹرسٹ نہیں ہے نا، اب ان سارے لوگوں نے بیٹھنا ہے، یہ قومی سلامتی کی اور قومی اسمبلی کی جو قومی سلامتی کی کمیٹی ہے اس کے اندر پارلیمانی لیڈرز نے بیٹھنا ہوتا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ ملک کے اندر اس وقت کیسی اندھیر نگری چوپٹ راج ہے کہ چیئرمین نیب کے نام پر شہباز شریف اور اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض میں ڈیڈ لاک ہے، راجہ ریاض اپوزیشن لیڈر ہے تو پھر پیچھے بچ کیا جاتا ہے، بلی کی نگرانی پر وہ دودھ کی نگرانی پر بلے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اس سارے معاملے کے اندر اب چیزیں بڑی عجیب سی ہوتی جا رہی ہیں اور چہمگوئیاں ہو رہی ہیں کہ کیا امریکہ کو اڈے دینے، اور ظاہری بات ہے ان کے اپنے صحافی اب منظر عام پر آ رہے ہیں۔ نجم سیٹھی نواز شریف سے ملاقات کر کے آیا اور نجم سیٹھی نے نواز شریف سے ملاقات کے فوری بعد کہا کہ جی امریکہ کو اڈے دینے میں کیا حرج ہے، ہم نے امریکہ کے ساتھ کوآپریشن بڑھانی ہے، ہم نے افغانستان سے ہونے والی دہشت گردی روکنی ہے، افغانستان سے جو دہشت گردی ہو رہی ہے وہ پاکستانیوں کو نقصان پہنچا رہی ہے، اور اگر ہم امریکہ کے ساتھ کوآپریشن کر لیتے ہیں، ایئر کوآپریشن کر لیتے ہیں، ایئر سپیس دے دیتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہونی چاہیے، یہ پاکستان کا مفاد ہے۔ یہ باتیں نجم سیٹھی نواز شریف کے ساتھ کشتی میں لہروں کی مستی میں ڈسکشن کرنے کے بعد اوپینین فارم کر کے آیا ہے، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کس کی زبان بول رہے ہیں نجم سیٹھی صاحب اور کس کے کہنے پر یہ تمام تر باتیں کر رہے ہیں۔ اور ظاہری بات ہے پھر سوالات اٹھیں گے کہ یہ جو نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل ہے یہ کیا ڈیسائیڈ کرے گی، یہ موجودہ حکومت کیا ڈیسائیڈ کرے گی، پارلیمنٹ سے یہ کیا ڈیسائیڈ کروائیں گے، اس کے اوپر بھی بہت سے سوالات اس وقت کھڑے ہو چکے ہیں۔ اچھا ناظرین کرام، اس وقت پاکستان کی جو افواج کے سپہ سالار ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ، وہ نہ صرف موضوع بحث ہے، سوشل میڈیا پر آئے روز کوئی نہ کوئی ٹرینڈ بھی بنا ہوتا ہے، بہت سی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، یہاں تک کہ ریزائن تک کا ٹرینڈ جو ہے وہ چلا، یہاں تک کہ obviously کینیڈا کے اندر جو افسوسناک واقعہ ان کی پارلیمنٹ میں پیش آیا کہ پاکستان کی فوج اور پاکستان کے آرمی چیف، آپ عہدہ دیکھیں نا، پاکستان کے آرمی چیف کے اوپر ان کا ایک 2 ٹکے کا پارلیمنٹیرین جو کہ obviously پاکستان مخالف ہے، اس سے پہلے سندھو دیش اور اس طرح کی بھارت کی فنڈڈ تنظیموں کا سپوکس پرسن بن کے کینیڈین پارلیمنٹ میں پاکستان کے خلاف بولتا رہا ہے، اس شخص کو استعمال کیا گیا کیونکہ فالٹ لائن ہم نے خود دی، ہم نے خود اپنے ملک کے حالات ایسے کیے، ہمارے اپنے منسٹرز یہ باتیں کر رہے ہیں کہ ہم تو جی آرمی چیف کی تعیناتی رکوانے کے لیے آئے تھے، تو پھر obviously دنیا کو باتیں کرنے کا موقع تو ملے گا۔ اب اس سارے معاملے میں کچھ چیزیں سامنے آ رہی ہیں، کچھ انکشافات سامنے آ رہے ہیں کہ مبینہ طور پر صدر مملکت جو ہیں ان کے پاس ایک آپشن ہے، اور صدر مملکت obviously پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، وہ اس امپورٹڈ حکومت کو صحیح نکیل ڈال کے رکھی ہوئی ہے انہوں نے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ پاک فوج کے ایڈجوٹنٹ جنرل جو ہیں انہیں آرمی چیف کے غالباً کورٹ مارشل کا کہہ سکتے ہیں، اور جس دوران آرمی چیف اپنے عہدے پر نہیں رہیں گے جب تک یہ پورا پروسیس چلتا نہیں ہے، تو یہ ایک عجیب سی بات ہے۔ obviously یہ مبینہ طور پر یہ دعوے سامنے آ رہے ہیں، لیکن ظاہری بات ہے اس میں آپ نے کچھ چیزوں کو سمجھ لینا ہے۔ obviously پہلے جنرل باجوہ کے حوالے سے دبے لفظوں میں باتیں کی گئیں، پھر نیوٹرل کر کے مخاطب کیا گیا، اور پھر تھوڑی سی کھل کے بات ہوئی، پھر جی ٹریٹر، پھر ریزگنیشن، اور اب جو کورٹ مارشل کی باتیں ہیں، کیا اس کی کوئی پاسیبلٹی ہے؟ ایسی پاسیبلٹی جب میں نے کچھ لوگوں سے بات کی تو پتا چلا کہ ایسی پاسیبلٹی نہیں ہے، اور obviously اب کیا کیا جا سکتا ہے کہ ڈگنیٹی اور پرائیڈ جو ہے اپنے ادارے کی، اسے اور ادارے کی کمانڈ کی جو پرائیڈ ہے اسے ریسٹور کیا جا سکے۔ اس میں میری ہمبل اوپینین، میری ناقص رائے جو ہے وہ یہی ہے کہ عمران خان کی ایڈوائس پر عمل کیا جائے اور صاف اور شفاف الیکشن کروائے جائیں، اور جو ہو چکا اسے پیچھے چھوڑ کر آگے بڑھا جائے اور فوری کیا جائے۔ اچھا اب ہونا یہ ہے ناظرین کرام، میں ذاتی طور پہ اپنے تجزیے کے اندر بھی میں ذرا ریالٹی بیس تجزیہ کرنے کا
हामी हूँ, और मैं समझता हूँ कि बंदे को हाइपोथेटिकल बात नहीं बल्कि रियलिटी बेस्ड बात करनी चाहिए और उसी में रहना चाहिए, रियल वर्ल्ड में जो पॉसिबिलिटीज़ हैं। ऑब्वियसली आप देखें कि इस मुल्क में अगर जनरल मुशर्रफ हीरो थे, अयूब खान साहब हीरो थे, जनरल ज़ियाउल हक जो हैं वो हमारे मसीहा थे, लेकिन अब भाई हालात जो हैं उनमें ऑब्वियसली चीज़ों को देखना होगा। लेकिन इस बार इमरान खान ने टेबल्स टर्न तो किए हैं, तारीख तो बदली है और सिचुएशन बड़ी मुख्तलिफ सी हो गई हुई है। और इस सारे के सारे मामले में मैं समझता हूँ कि इट इज़ द बेस्ट टाइम, क्योंकि अभी भी बहुत कुछ नहीं बिगड़ा, अभी भी एस्टैब्लिशमेंट के पास बेहतरीन मौका है कि वो जो प्राइड है उसे रिस्टोर कर सकें। और जो इनकलाब की बात हो रही है उसमें मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि सिस्टम को ग्रेजुअली ठीक होने देना चाहिए, और इस तरह एक एक्सट्रीम स्टेप्स जो हैं उनका जिक्र करना भी डेमोक्रेसी के लिए ख़तरनाक हो सकता है, डेमोक्रेसी रोल बैक हो सकती है और पाकिस्तान बेयकीनी की मज़ीद कैफियत में जा सकता है। तो बहुत सी चीज़ें देखभाल कर करनी होंगी और बहुत से मामलात को बड़े ही एहसन अंदाज में हल करना होगा। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार ज़रूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।